बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हो, मेरा नाम है अब्दुर्रहमान नाज़रीन। आज 10 जुलाई है। क्या इमरान खान साहब को पता लग चुका है कि सुप्रीम कोर्ट से मखसूस रिश्तों का फैसला क्या आने वाला है? आज इमरान खान साहब ने अलकादिर टेस्ट केस में समाअत थी डाला जेल में, तो सहाफ़ियों से गुफ्तगू की है और उन्होंने कहा कि जी पाकिस्तान को इस टाइम बचाने का वाहिद हल ये है कि इस्टेब्लिशमेंट पीछे और जो पाकिस्तान में साफ़ और शफाफ इलेक्शन करवाए जाएँ। इमरान खान साहब पहले तो ये कह रहे थे कि जी मुझे जो मेरा मैंडेट है उसको वापस किया जाए। अब इमरान खान ने कह दिया कि जी साफ और शफाफ इलेक्शन करवाए जाएं। क्या इमरान खान और मौलाना फजल रहमान साहब जो हैं वो एक होने जा रहे हैं आने वाले दिनों में? मौलाना फजल रहमान साहब ने भी जो है कुछ बातें की हैं कि जो उनकी मुलाकातें हो रही थी और वो क्या डिमांड कर रहे थे, वो भी आपके सामने रखेंगे। इमरान खान साहब ने चीफ जस्टिस पाकिस्तान के ऊपर अदम एतमाद का इजहार कर दिया है। इद्दत निकाह केस में भी समाअत चल रही है और जस्टिस तारिक जहांगीरी जो हैं उनको जी फ़ोन कॉल्स और मैसेजेस भेजे गए हैं, मैसेजेस किए गए हैं कि आप जो है थोड़ा सा पीछे हट जाएं और ये जो इस्लामाबाद की 3 सीटें हैं इसके ऊपर जो आप इतना सख्त एक्शन लेने जा रहे हैं या मत करें वरना आपको कॉन्सिक्वेंसेस भुगतने पड़ेंगे। उनको कॉल किसने की वो भी आपके सामने रखेंगे। उस हवाले से जो उन्होंने शिकायत दर्ज करवाई है FIA के जो DG हैं वो भी डिटेल्स आपके सामने रखेंगे। परवेज़ खटक साहब ने बयान आज रिकॉर्ड करवा दिया जी। इमरान खान साहब भी वहीं मौजूद थे। परवेज़ खटक जो है वो कांप रहे थे, इमरान खान हंस रहे थे। तो ये सारे क्या मामला थे ये भी आपके सामने रखेंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहें। ये जो हमारा ताल्लुक है ऐसे ही जुड़ा रहे। सबसे पहले जी इमरान खान साहब ने जो आज सहाफ़ियों से गुफ्तगू की है, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को बचाना है, शफाफ इलेक्शन के अलावा कोई रास्ता नहीं है, किसी को इस हुकूमत पर भरोसा नहीं है और कोई भी इसके ऊपर जो है वो यानी कि बिल्कुल भी एतमाद करने को तैयार नहीं है, ना कोई इन्वेस्टमेंट करने को तैयार है। जमहूरियत की कब्र खोदी जा रही है। अगर इस्टेब्लिशमेंट को पाकिस्तान को बचाना है तो शफाफ इलेक्शन की तरफ जाना होगा और इस्टेब्लिशमेंट जो है उसको पीछे हटना पड़ेगा। इलेक्शन में तारीखी धांधली हुई है, सारी दुनिया कह रही है। कांग्रेस, अमरीकी कांग्रेस ने जो है वो क्या कहा है पाकिस्तान के इलेक्शंस के बारे में? अगर नज़र नहीं आ रहा तो पाकिस्तान में जो हमारी सुप्रीम कोर्ट और काजी फाइज ईसा साहब हैं उनको नज़र नहीं आ रहा। फिर उन्होंने ये भी कह दिया कि जी मेरे जितने भी केसेस हैं वो काजी साहब मत सुने, ये मेरा आइनी हक है और ये मैं इस्तेमाल कर सकता हूँ और मेरे केसेस जितने भी हैं वो काजी साहब मत सुने। उन्होंने कहा कि काजी साहब ये तो कह रहे हैं कि जी इंट्रा पार्टी इलेक्शन नहीं करवाए। इनको ये नहीं पता चला कि जब इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवा रहे थे हम लोग तो हमारी पार्टी जो थी वो सारी अंडरग्राउंड हुई थी। हमारे साथ जो है वो कितनी ज़्यादतियाँ की जा रही थी। पाकिस्तान की तारीख की जो है वो बदतरीन ज़्यादतियाँ जो हैं वो पाकिस्तान में कभी ऐसी ज़्यादतियाँ जो है किसी पार्टी के साथ नहीं जो PTI के साथ हुई हैं। और ये पाकिस्तान नहीं सी पूरी दुनिया का मीडिया जो है बता रहा है कि जी पाकिस्तान में क्या कुछ हो रहा था पिछले 2 से ढाई साल के अंदर। तो काजी साहब को वो नज़र नहीं आ रहा, उन्हें ये तो नज़र आ रहा है कि जी इंट्रा पार्टी इलेक्शन जो है वो नहीं करवाए। फिर उनसे सवाल किया गया कि जी सहाफ़ी ने किया कि जी आप जो हैं वो दोबारा इस्टेब्लिशमेंट की तरफ देख रहे हैं कि जी साफ शफाफ इलेक्शन करवाने हैं तो इस्टेब्लिशमेंट जो है उनको यानी कि आप इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर जो है दोबारा एक उम्मीद बना के बैठे हुए। उन्होंने कहा कि जी मैं उन्हीं को देखूंगा जिनकी हुकूमत है। SIFC के ज़रिए जो है पाकिस्तान की तमाम मईशत जो है वो कंट्रोल में की हुई है। शहबाज शरीफ साहब तो सिर्फ साइन करने के लिए आते हैं और घर चले जाते हैं। तो मैं उन्हीं की तरफ देखूंगा ना जो पाकिस्तान को चला रहे हैं और उन्हीं से कहूँगा कि जी आप पीछे हट जाएं और जमहूरी निज़ाम को आगे बढ़ने दें और शफाफ इलेक्शन जो है वो करवाएं ताकि पाकिस्तान आगे निकल सके। इसके अलावा पाकिस्तान को बचाने का कोई हल नहीं है। कौन सी जमहूरियत है जिसमें सिविलियन ट्रायल जो हैं वो मिलिट्री कोर्ट्स में होते हैं? क्या ये किसी मुल्क जमहूरी मुल्क में ऐसा होता है? तो ऐसा नहीं है, पाकिस्तान में जमहूरियत नहीं है। सुप्रीम कोर्ट हमारी 8 फरवरी और इंसानी हकूक़ की जो पिटीशन है वो क्यों नहीं सुन रही? आखिर कब सुना जाएगा? मैंने भी जो है बारहा चीफ जस्टिस साहब को कहा, फिर हमारी अपील जो है वो बारहा हमारे वकला ने भी कहा लेकिन नहीं सुनी जा रही। फिर उनसे कहा गया कि जी आप भूख हड़ताल के हवाले से आपने कहा कि जी करेंगे, तो उन्होंने कहा कि जी मैं कुछ फैसलों का इंतज़ार कर रहा हूँ और उसके बाद भूख हड़ताल ज़रूर करूँगा। यानी कि उनको पता है कि फ़ैसले जो हैं वो क्या आने जा रहे हैं। आज हमारे जो चीफ जस्टिस साहब हैं उन्होंने जी मखसूस नशिस्तों के हवाले से फुल कोर्ट इजलास जो है वो तलब कर लिया है। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की जो मखसूस नशिस्तों का फैसला महफूज किया था, अब फुल कोर्ट इजलास जी इस टाइम जारी है। तमाम सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस हैं वो इस इजलास में मौजूद हैं और चीफ जस्टिस साहब उसकी सरबराही कर रहे हैं। तो देखते हैं कि क्या इस इजलास में फ़ैसला होता है। लेकिन अगर वाज़िया उस पूरी अगर आपने वो समातें देखी हों जो कि लाइव चलाई गई तो उसमें चीफ जस्टिस साहब जो थे वो बिल्कुल तन्हाई का शिकार थे और वो साफ नज़र आ रहा था कि जो जजेस हैं वो एक साइड के ऊपर खड़े हैं और चीफ जस्टिस साहब और कुछ 2 3 4 जजेस हैं वो एक साइड के ऊपर खड़े हैं। तो अब देखते हैं कि क्या फ़ैसला
آتا ہے۔ پرویز خٹک صاحب نے جی بیان دیا اور انہوں نے کہا کہ جیسے وہ بیان دے رہے تھے تو عمران خان بھی روستم پر آ گئے۔ پرویز خٹک نے بتایا کہ شہزاد اکبر نے کابینہ کو بتایا کہ پاکستان سے غیر قانونی طور پر پیسہ باہر بھجوایا گیا، بڑی رقم برطانیہ میں پکڑی گئی ہے۔ شہزاد اکبر نے بتایا کہ بڑی رقم پاکستان کو واپس کی جائے گی۔ یہ معاملہ کابینہ کے ایجنڈے پر نہیں تھا، اسے میٹنگ میں ایڈیشنل ایجنڈے کے طور پر سامنے لایا گیا۔ مجھ سمیت دیگر اراکین نے اعتراض کیا۔ کابینہ میں رقم کے حوالے سے کاغذات بند لفافے میں پیش کیے گیا اور ایڈیشنل ایجنڈے کی منظوری کابینہ سے لی گئی۔ تفتیشی نے مجھے بتایا، یعنی کہ جو اس ریفرنس کا تفتیشی ہے، انہوں نے مجھے بتایا کہ ایجنڈے کے ساتھ ایک تحریر بھی تھی کہ رقم بحریہ ٹاؤن کے مالک ملک ریاض نے برطانیہ منتقل کی تھی۔ اچھا، یہ تحریر جو تھی یہ اس ٹائم کیا نہیں پتا چلا جب کابینہ میں آپ لوگ بیٹھے تھے تو آپ کو تب تحریر نظر نہیں آئی کہ جی تحریر بھی اس کے ساتھ کہ یہ ملک ریاض کے پیسے ہیں؟ تب نہیں پتا چلا۔ تحریر جو تفتیشی تھا اس نے بعد میں جو ہے بتایا، جب یہ پہلا بیان 9 مئی کا مہینہ تھا 2023 میں، جب انہوں نے پہلا اپنا بیان جو ہے القادری ٹرسٹ کیس کے حوالے سے دیا تو کہتے ہیں کہ جی تب جب مجھے تفتیشی نے بتایا تھا کہ جی اس کے ساتھ ایک تحریر بھی تھی جس میں ملک ریاض یہ لکھا ہوا تھا کہ یہ پیسہ جو ہے ملک ریاض کا تھا۔ عمران خان نے اسی کے اوپر جو ہے پھر کہا، عمران خان ہنستے بھی رہے اور بیچ میں عمران خان نے شاید یہ بھی کہا کہ پرویز خٹک اتنا کانپ رہا ہے، اس کے پیچھے ہاتھ رکھ لو کہیں یہ گر ہی نہ جائے، اور وہ مسکراتے بھی رہے۔ پھر عمران خان نے کہا کہ اب تو نواز شریف کے فلیٹ کے جو پیسے ہیں وہ بھی پاکستان واپس آنے چاہیے، جو پاکستان کی حالت ہو چکی ہے۔ اب آ جاتے ہیں کہ جی عدت نکاح کیس میں جو آج سماعت ہوئی ہے، اور امید ہے کہ آج شاید اس کے اوپر فیصلہ محفوظ ہو جائے گا، نہیں تو کل تک جو ہے فیصلہ، کیونکہ یہ آج دوسری سماعت ہے، اور سلمان صفدر صاحب جو ہیں انہوں نے دلائل دیے ہیں، اور پھر ایڈوکیٹ جو زینب ایڈوکیٹ ہیں ان کو بھی بلایا گیا۔ انہوں نے کہا کہ جو سپریم کورٹ نے اپنی ججمنٹ میں کہا تھا کہ عدت 39 دن میں بھی پوری ہو سکتی ہے، اور بشرا بی بی کا جو نکاح تھا وہ عدت میں نہیں ہوا۔ سلمان صفدر صاحب نے دلائل تو پہلے دے دیے ہوئے تھے، سلمان اکرم راجہ صاحب بھی اپنے دلائل کمپلیٹ کر چکے تھے، تو انہوں نے کہا کہ یہ فیصلہ آئین اور قانون اور اسلام کے مطابق ہونا چاہیے۔ انہوں نے جو ہے انڈیا کی سپریم کورٹ کے بھی جو ہیں وہ حوالے دیے، پھر پاکستان کی جو سپریم کورٹ ہے اس کا بھی حوالہ دیا جو انہوں نے 39 دن کے حوالے سے ججمنٹ دی ہوئی تھی، پھر انہوں نے مفتی حضرات کے بیانات اور پھر جو اسلام میں کہا گیا بالکل واضح، تو انہوں نے وہ ساری چیزیں جو ہے کوٹ کی۔ انہوں نے کہا کہ یہ جو ہے آئین اور قانون کے مطابق جو فیصلہ آنا چاہیے۔ ہمارے ملک میں عورت کی دوسری شادی تو پہلے ایک معمہ بن چکا ہے، تو جو ہے یہ سارے معاشرے کا معاملہ ہے، آپ اس کو آئین اور قانون کے مطابق اس کا فیصلہ دیں۔ تو یہ جی انہوں نے کہا۔ جج افضل مجوکا صاحب جو انہوں نے کہا کہ جی اس طرح اگر بات کرنی ہے، یعنی کہ میں نے اگر اس طرح فیصلے دینے ہیں تو پھر میں لیپ ٹاپ سے پچھلے 2-3 جو ہے فیصلے دے کر جو ہے فیصلہ دے دیتا ہوں، اس طرح تو پھر جو خاور مانیکا ان کے ساتھ زیادتی ہو جائے گی۔ خاور مانیکا نے کل ایک پریس کانفرنس بھی کی جی، اور ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا، وہی پرانی باتیں انہوں نے دہرائی، اور جب ان سے سوالات کیے گئے صحافیوں کی طرف سے تو وہ سوال چنا اور جواب گندم دے رہے تھے، اور صرف ان کو جو ہے ایک پریشر ڈیولپ کرنے کے لیے جو ہے بلڈ کرنے کے لیے بٹھایا گیا۔ کل ایک پریس کانفرنس کروائی گئی جس میں ان کی آواز بھی کانپ رہی تھی، ان کی بیٹیوں کے حوالے سے جب بات کی گئی تو انہوں نے اس کو بھی جو ہے گول مول کر دیا اور کہا کہ جی ان کو کیا پتا، ان کے بیان کو اگر آپ دیکھ لیں تو وہ ایسا ہے، اس میں کچھ بھی کلیئر نہیں ہے، تو انہوں نے اس کو بھی جو ہے گول مول کر دیا۔ اور یہ جی اس ٹائم اس کیس کی صورتحال ہے، دیکھتے ہیں کہ جج صاحب جو ہیں وہ کیا فیصلہ دیتے ہیں۔ جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب، آپ کو پتہ ہے کہ وہ اسلام آباد کی 3 حلقوں کا جو ہے وہ کیس سن رہے ہیں، ان کو پہلے بھی جو ہے مشکوک کالیں کی گئی ہیں، تو اب آج پھر جو ہے اس حوالے سے خبر لگی ہے کہ جی ان کا جو ہائی کورٹ آفس کا نمبر ہے اس کے اوپر مشکوک کال آئی ہے، اور بندے نے جو ہے خود کو ڈی جی ایف آئی اے جو ہے متعارف کروایا اور کہا کہ جی میری جو ہے جسٹس طارق محمود جہانگیری سے بات کروائی جائے۔ جب وہ نہیں ہوئی تو اس نے جو ہے میسیجز دیے ہیں کہ جی کہ یوں کر دیں، یوں ہو جائے ورنہ یوں ہو جائے گا، جو بھی انہوں نے دھمکیاں دی ہوں کہ وہ تو خیر سامنے نہیں آئی، لیکن فوراً جو ہے اس کو ڈائریکٹر جو اس یعنی کہ جو ڈی جی ایف آئی اے ہیں ان سے پتہ کیا گیا، انہوں نے کہا کہ نہیں جی میں نے تو ایسی کوئی کال نہیں کی، تو پھر ان کو جو ہے یہ شکایت درج کروا دی گئی۔ تو یہ جی اس ٹائم کی صورتحال ہے، پورے نظام کو یرغمال بنایا ہوا ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے جو ہے عمران خان کو یا تو منا لیا جائے، نہیں تو پھر جو ہے اپنے اس نظام کو جو ہے بچانا ہے، کسی طرح بھی بچائیں، بے شک پاکستان جو ہے اس کی کوئی بھی صورتحال ہو جائے، پاکستان جتنی بھی مزید تباہی کی طرف چلے جائے، لیکن اس نظام کو نہیں مرنے دینا، اس نظام کو زمین میں دفن نہیں ہونے دینا، اس کو بچانا ہے۔ بہرحال دیکھتے ہیں کہ کیا بنتا ہے آنے والے دنوں میں، انشاءاللہ نیکسٹ اپڈیٹ سے دوبارہ آپ لوگ کے سامنے حاضر ہوں گے، تب تک اپنا اور اس چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔